बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। मेरा नाम है शाहज़ेब खान और आप देख रहे हैं शाहज़ेब देसी किचन। आज एक न्यू बहुत मज़ेदार स्पेशल वीडियो के साथ आए हैं। आज हम बनाएंगे आलू पालक का सालन। अगर चैनल पे न हो तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें। तो चलो स्टार्ट कर ले अपने वीडियो को। सबसे पहले हमने आलू लिए हुए, पालक का साग लिया हुआ है, इसको धो के रखा हुआ है, ठीक है, बिल्कुल साफ धो के रखा हुआ है और उसको हमने काट के रखा हुआ है। इस तरफ हमने एक फैन ने कड़ी लिया हुआ है जिसमें पानी डाल के हम साग डालेंगे और इसको उबालेंगे। सबसे पहले उनको अच्छी तरह इसमें मिक्स कर लेंगे। मिक्स करने के बाद इस पे हम कवर रख लेंगे और तकरीबन कुछ टाइम के लिए हम छोड़ लेंगे कि साग अच्छी तरह उबल के अच्छी तरह तैयार हो जाए। तो उसके बाद इस तरफ हम कुछ मसाले लिए हुए तड़का लगाने के लिए। तो सबसे पहले घी हमने लिया हुआ है, 1 कप घी लिया हुआ है। लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का हमने पेस्ट लिया हुआ है। इस तरफ हरी मिर्च, सब्ज़ मिर्च जो है ना वो हमने लिया हुआ है साबित। आलू साथ लिए हुए, इसको काट के, और तकरीबन 2 प्याज लिए हुए इस तरह पीसेस बनाए हुए, और 2 टमाटर लिए हुए उसके पीसेस बनाए हुए, 7 मिर्च लिए हुए, सुरख मिर्च लिए हमने लिया हुआ है 1 चम्मच, हल्दी लिया हुआ है 1 चम्मच, साबित मिर्च कुटी हुई 1 चम्मच, धनिया लिया हुआ है 1 चम्मच और नमक 1 चम्मच लिया हुआ है। और इस तरफ हमने कड़ी लिया हुआ है जिसमें, और ये वो हमारा साग है जो हमने अभी उबाल के तैयार किया। तो ये हम इस कड़ी में ऐड कर लेंगे। सबसे पहले हम घी डालेंगे, 1 कप घी इसमें ऐड हो जाएगा। इस तरफ से हम चूल्हा ऑन कर लेंगे मीडियम पे रख के, और तेल जैसे हमारा घी हम गर्म हो जाएगा तो हम इसमें प्याज ऐड कर लेंगे। तो थोड़ा सा इसको कम गरम कर लेते हैं। जी, तेल हमारा गरम हो चुका है। तो अभी हम इसमें प्याज ऐड कर लेते हैं। इस बिल्कुल ये वाले प्याज हम इसमें ऐड कर लेंगे और इनको हल्का सा ब्राउन करेंगे हम। हल्का सा ब्राउन होने के बाद इसमें जो लहसुन और अदरक का पेस्ट था हरी मिर्च के साथ, वो इसमें ऐड कर लेंगे और इनको भी इनके साथ ही अच्छी तरह से पकाएंगे प्याज के अंदर। इनको भी सही पका लेंगे अच्छी तरह अंदर। और ये अभी अच्छी तरह तकरीबन बन चुका है, पक चुका है हमारा। तो अभी हम इसमें टमाटर और हरी मिर्च जो छोटी छोटी काटी हुई वो इसमें ऐड हो जाएगा और इनको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। अगर चैनल पे नए हो तो चैनल को लाइक करें, सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को लाजमी प्रेस करें। हमारे इस तरह से अच्छी अच्छी वीडियो सबसे पहले आप तक पहुँचे। तो इनको अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे और इसको अच्छी तरह पका लेंगे। हम टमाटर के साथ आलू इसमें ऐड करेंगे इस वजह से कि आलू थोड़ा सा सख्त होता है कि वो नरम हो जाए, और उसको थोड़ी देर के लिए हम जो है ना स्टीम पे भी रखेंगे कि वो थोड़ा सा स्टीम भी हो जाए। तो अभी मैं इसलिए इसमें आलू डालूँगा। तो जी अभी मैं इसमें आलू ऐड कर लेता हूँ। ये आलू हमने लिए और आलू को भी इसके अंदर अच्छी तरह मिक्स कर लेंगे। और अब इसको ऊपर हम कवर रख लेंगे।
کور رکھ کے ہم کچھ دیر کے لیے اس کو اسٹیم پہ رکھیں گے. یہ آلو ہے ہمارا، جو آلو ہے وہ اچھی طرح پک چکا ہے، نرم ہو جائے. تو جی بالکل کچھ دیر کے بعد ہم ابھی اس کو دیکھتے ہیں کہ آلو ہمارا پک چکا ہے یا نہیں. تو ابھی تو تھوڑا سا اور ہم اس کو رکھیں گے، لیکن جو ساگ کے ساتھ بھی یہ پکے گا. تو اب اس میں ہم باقی چیز مسالے ایڈ کر لیں گے. اب اس میں سارے مسالے ایڈ اور کر لیں گے ہم. اور مسالوں کو جو ہے نا اچھی طرح سے اس کے اندر پکائیں گے، مکس کر لیں گے سب اچھی طرح سے. دیکھیں جی کیسے مزیدار کلر آ چکا ہے. تو اب اس کے اندر ہم جو ساگ تھا، پالک کا ساگ، وہ اس میں ایڈ کر لیں گے، ابلا ہوا ساگ. کافی مزیدار سالن ہے، کافی مزیدار ریسیپی ہے. آپ اسے اپنی فیملی کے ساتھ شیئر کریں، وہ آپ کو دعائیں دیں گے. کافی مزیدار ریسیپی ہے یہ. میرا تو سب سے پسندیدہ ڈش یہی ہے، آلو پالک. کافی مزیدار یہ ریسیپی ہے یہ. اگر آپ کو بھی پسند آتا ہے تو کمنٹ باکس میں ہمیں بتا سکتے ہیں. تو اب اس کے اندر اچھی طرح مکس کر لیں گے. اور اس میں جو ہم نے سبز ثابت مرچ اس میں ایڈ کر لیں گے. یہ ساتھ ویسے اندر بھی ہم نے مرچ کٹے ہوئے بھی ڈالے اور ساتھ اس طرح بھی ڈالے ہوئے. اگر اس طرح کسی کو پسند ہو تو وہ اس طرح کھا لیتے، تو یہ بھی کافی مزیدار ہوتے. تو ہم کور رکھ لیں گے اور کور تھوڑی دیر کے بعد ہم اس کو پھر چیک کریں گے. اب اس کو ہم چیک کر لیتے. آپ دیکھ سکتے ہو سالن ہمارا تیار ہو چکا ہے، آپ کو نظر آ رہا ہوگا. تو یہ دیکھیں جی آلو کو میں چیک کر لیتا ہوں. آلو بھی ہمارا اچھی طرح پک چکا ہے، کافی نرم ہے. اور ساگ بھی جو ہمارا اچھی طرح سے وہ اس کے اندر پک چکا ہے. تو ابھی ہم کسی پلیٹ میں ڈش آؤٹ کر لیتے. تو ڈش آؤٹ کر لیتے کسی پلیٹ میں سالن کو. کافی مزیدار سالن بنا ہوا ہے یہ آپ دیکھ سکتے ہو. تو جی بالکل آپ نے دیکھا کہ آلو پالک سالن ریسیپی کس طرح تیار ہوتا ہے، اور کافی مزیدار ڈش ہے یہ. تو آپ اسے اپنے فیملی دوستوں کے ساتھ شیئر کر سکتے ہو، اور کافی مزیدار ڈش ہے یہ. تو ویڈیو اگر پسند آتا ہے تو اسے لائک کرے، شیئر کرے، اور چینل کو سبسکرائب کرے، اور ہمیں دعا میں یاد رکھے. انشاءاللہ یہ ویڈیو یہیں تک تھی. ملیں گے انشاءاللہ نیکسٹ ویڈیو میں. اب تک کے لیے اللہ حافظ.